अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुशामदीद। मेरी आज की वीडियो महमद फातिल और सुल्तानी नामी ड्रामा सीरीज़ के मद्दाहों के लिए है और ये वो सीरीज़ है जिसका इस वक्त दिखाई जाने वाली किसी भी सीरीज़ से मुकाबला नहीं। ज़बरदस्त सिनेरियो, नाकाबिल यकीन अंदरूनी साजिशें उन लोगों की तरफ से जिन पर सबसे ज़्यादा एतबार है। इसके अलावा यनीचरी के महमद के खिलाफ जद्दोजहद और अब सुल्तान महमद का बाज़ंतीनियों के खिलाफ जंग का ऐलान और कस्तंतुनिया की फतह का इरादा। इस किस्म के इंटरेस्टिंग वाक़यात से भरपूर इस ड्रामे की कोई भी किस्त हम सब के लिए बड़ी स्पेशल होती है। और अब आते हैं एपिसोड 10 के रिव्यू और इसके साथ आने वाली किस्त के वाक़यात की तरफ। तो जहां पिछली किस्त में हम हमजा बे के बारे में शौक में थे और अंदाजे लगा रहे थे कि क्या वो जानदारली का वफादार और सुल्तान का गद्दार है या फिर उसने पीरी पाशा को गुस्से में कत्ल किया है, तो इस बारे में तो इस किस्त में क्लियर हो गया है कि उसकी असलियत क्या है। लेकिन इसके साथ ही खाला सुल्तान की असलियत जानकर एक और झटका लगा और मोहल्लाती साजिशों के बारे में जिस तरह हम नॉवेल्स वगैरह में पढ़ा करते थे तो अब उन्हें अपने सामने होता महसूस कर रहे हैं। और वैसे तो हर अदाकार को तकरीबन एक पूरा सीजन चाहिए होता है ताकि वो अपना तारीखी किरदार अच्छे तरीके से अदा करके मद्दाहों को इम्प्रेस कर सके, लेकिन सरकान चायोगलू को इस काम में सिर्फ 10 किस्तें लगी। ये सीरीज शुरू होने से पहले तुर्की में लोग इसके बारे में कह रहे थे कि ये सिर्फ एक आमसा अदाकार है, लेकिन सरकान चायोगलू हर किस्त में सुल्तान महमद के रोल में आता है और साबित करता है कि उसे हल्का लेने की ज़रूरत नहीं और वो इस ज़बरदस्त किरदार के लिए वाकई ज़बरदस्त अदाकार है। और एक सुल्तान के तौर पर मेरे नज़दीक इसकी अदाकारी का लेवल सुल्तान मलिक शाह और सुल्तान अल्परसलान वाले अदाकारों से ज़्यादा हो गया है। आप लोग इस बारे में मुझसे किस हद तक मुत्तफिक हैं मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और इस किस्त में सुल्तान की ज़ात, अपने भाई के लिए मोहब्बत और रियासत से वफादारी के दरमियान तकसीम हुई और सुल्तान महमद को अली बे को वापस भेजना पड़ा और सुल्तान ने वही अल्फाज कहे जो नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कातिल हज़रत वाशी को कहे थे कि क्या तू मुझसे खुद को छुपा सकता है। तो सुल्तान महमद कई बार काफ़ी प्रैक्टिकल नज़र आता है, हालांकि असल में वो एक आइडियोलॉजिस्ट है। और नाज़रीन इकराम, शहज़ादा अहमद की लाश हरम में ले जाए जाने के बाद जो मनाजिर देखने को मिले और जिस तरह हलीमा ने आहो बका की तो एक बार फिर से आंखें नम हो गईं। और जब सुल्तान महमद शहजादा कुचुक अहमद की लाश को आखिरी बार देखने आता है तो उस सीन ने दिल को बहुत ही दुखी किया। लेकिन सोशल मीडिया पर एक वीडियो ने मुझे बेख्तियार हंसा दिया कि हम तो शहजादा अहमद के लिए इस कदर दुखी हो रहे हैं और वहाँ उसकी सालगिरह मनाई जा रही है। Sayın abi sayın. 2, 1, bravo! Öyle bir sayesinde doğum günüydü. Geç kaldı. Yeniden bu. Musa. İsa. Herhalde bu konuşma. Bravo. Şahane. Ne yaptılar? Disko müziği. Bir tane. Görüşmek üzere. Evet. Yağmur. Tamam. Buyurun devam edin. Sen İsa mısın Musa mısın? İsa. Hadi oradan inanmam. 10 dakika. Ya, Benim ikisi Abi biliyor 6 musun dakika bana? büyük. ya yok da. 6 dakika. İsa'yı abi değil mi? Hemen ben de abi demiyorum. Seni de sen de aynı. Bir de önce sonra dünyaya gelen Daha büyük değil mi? evet. Ya Daha büyük. tabii. Hayır. İçeride kalan daha büyük oluyor oğlum. Aman bilmem. Tamam kusura. और पिछली किस्त में यनीचरियों ने सुल्तान महमद को अपनी तलवारों के नीचे से गुजरने का कहा तो बहुत से मद्दाहों के जहन में सवाल होगा कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा। तो नाज़रीन इकराम, इसकी वजह यह है कि सुल्तान महमद इन्हें जंग लड़ने के लिए लाए थे लेकिन जंग नहीं हुई। तो यनीचरियों की यह रवायत थी कि किसी सुल्तान का जंग ना लड़ने का फैसला उसकी कमज़ोरी समझा जाता था, इसलिए वो सुल्तान से कहते कि अपनी बहादुरी साबित करने के लिए हमारी तलवारों के नीचे से गुजरो। इसलिए सुल्तान महमद को उन पर गुस्सा आया। जबकि कुर्चू दुआन को देखकर अंदाज़ा हो गया कि 15वीं सदी की इस्टेब्लिशमेंट आज 21वीं सदी की इस्टेब्लिशमेंट से बिल्कुल भी मुख्तलिफ नहीं थी। जिस तरह तब की फ़ौज हुक्मरानों के लिए मसाइल पैदा करती थी तो ये मामला अभी तक रुका नहीं और कुर्चू दुआन को उसकी हरकतों का सिला मिल गया है। लेकिन वो सुल्तान महमद से नफरत इस कदर करता है कि उसने जलील होना पसंद कर लिया लेकिन जानदारली का नाम नहीं लिया। और मेरे ख्याल में अब कुर्चू दुआन अपनी इस जिल्लत का बदला लेने के लिए
یا تو شہزادہ اورحان کے ساتھ اتحاد کرے گا یا پھر وہ کسی اور طریقے سے سلطان محمد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ سلطان محمد نے کرچو دوان کو قتل کیوں نہیں کیا؟ تو ناظرین اکرام، کرچو دوان کو نہ مارنے کی وجہ یہی ہے کہ کل کو وہ جاندارلی کے خلاف گواہی دے سکے۔ سلطان محمد صرف اس وقت جاندارلی کے خلاف ثبوت کی تلاش میں ہے۔ اور اب آتے ہیں مصطفیٰ آغا کی طرف، جو کہ جاندارلی کے چنگل میں ہے۔ لیکن ابھی تک یہ معلوم نہیں کہ حالہ سلطان اور اورحان کی اس گیم میں جاندارلی ان کے ساتھ شامل ہے یا پھر وہ سلطان محمد کے خلاف اپنے طور پر سازشیں کر رہا ہے۔ لیکن اس وقت وہ حالہ سلطان کے ساتھ نہ بھی ہو تو مستقبل میں اس چیز کی گنجائش موجود ہے کہ وہ ان کے ساتھ اتحاد کر لے۔ لیکن مصطفیٰ ابھی حالہ سلطان والے اینگل سے ناواقف ہے، اور اب سوال یہ ہے کہ کیا سلطان محمد کو مصطفیٰ آغا پر شک ہے؟ تو ناظرین اکرام، میرے خیال میں مصطفیٰ آغا نے یہ کہہ کر سلطان محمد کو ہنٹ دے دیا ہے کہ اسے جاندارلی نے ڈھونڈا۔ لیکن مصطفیٰ آغا کا امتحان شروع ہو گیا ہے، اور وہ سلطان کے ساتھ وفادار رہے گا یا پھر جاندارلی کے ساتھ، یہ دیکھنا باقی ہے۔ کیونکہ ایک طرف مصطفیٰ کو جاندارلی استعمال کرے گا اور دوسری طرف حالہ سلطان مہربان کے ذریعے یہ کام کرنے کی کوشش کرے گی۔ لیکن جیسا کہ گلشا بھی حالہ سلطان کی اصلیت سے واقف ہو گئی ہے، تو یعنی کہ ایسا لگتا ہے کہ سلطان محمد، گلشا اور بہار کے علاوہ باقی سبھی غدار ہیں۔ تو بہرحال اس وقت حالہ سلطان کا معاملہ نازک ہو گیا ہے، اور اس نے اگلی قسط کے ٹریلر میں گلشا خاتون کو دھمکی تو دے دی ہے، لیکن اب گلشا اس پر نظر رکھے گی۔ اور جیسا کہ گلشا خاتون اور بہار خاتون کے تعلقات اچھے ہو گئے ہیں اور امید ہے کہ یہ ملہون اور بالا کی طرح پیار سے رہیں گی، تو مجھے لگتا ہے کہ گلشا خاتون سلطان محمد تک یہ بات پہنچانے سے پہلے بہار خاتون کو اعتماد میں لے گی۔ ویسے گلشا خاتون والی اداکارہ کو محمد بوزدیگ نے سرچ کیا اور ترکی کے ڈرامہ انڈسٹری میں لائے، لیکن کرلش عثمان میں بوران کو اکیلا چھوڑ کر وہ بہترین پرفارمنس سلطان محمد والے ڈرامے میں دے رہی ہے۔ اور اب مارا خاتون کی طرف چلتے ہیں، جس کے بارے میں تاریخ میں موجود ہے کہ بازنطینی ایمپرر کانسٹینٹینوس نے اپنے لیے مارا خاتون کا رشتہ مانگا تھا، لیکن سلطان محمد نے انکار کر دیا تھا۔ اور مجھے امید تو تھی کہ یہ واقعہ اس ڈرامے کا حصہ بنے گا، لیکن یہ امید نہیں تھی کہ اتنی جلدی کہانی کو آگے چلایا جائے گا۔ اور ناظرین اکرام، جاندارلی کی کیا تعریف کروں، اس شخص کو تو اپنے چہرے کے مسلز کے ذریعے بھی ایکسپریشنز دینے میں کمال حاصل ہے۔ اور جب سلطان محمد بازنطینی ایلچی کے سامنے قسطنطنیہ کی فتح کا دعویٰ کرتا ہے، تو آپ ذرا اس سین میں جاندارلی کا انداز دیکھیں کہ کیسا طنزیہ چہرہ بناتا ہے۔ اور یہ اداکار یعنی کہ سلیم بیرختار اس سے پہلے دی رائز آف دا آٹومن ایمپائر میں بھی جاندارلی کا ہی کردار ادا کر چکا ہے، تو یہ کردار اس پر جچتا بھی ہے۔ اور ناظرین اکرام، اس بہترین قسط کی ریٹنگ اس ہفتے بہت اچھی رہی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جو ڈرامہ اس دن سلطان محمد والے ڈرامے کو ریٹنگ کے معاملے میں پیچھے چھوڑ رہا ہے، اس کا نام ہے بہار، تو اس کی قسط اس ہفتے ریلیز نہیں ہوئی، جس کا اثر اس ڈرامے کی ریٹنگ پر نظر آیا، جو کہ 4.58 رہی۔ جبکہ 2 کیٹیگریز میں اس ڈرامے نے اس ہفتے صلاح الدین ایوبی ڈرامے کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ لوگوں کو یہ ریویو کیسا لگا مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل وزٹ کرنے کا شکریہ۔